नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। हम अकाउंटेबिलिटी के हवाले से बात कर रहे हैं, पार्लियामेंट के हवाले से बात कर रहे हैं। इस डिस्कशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। शेख साहब, आपने अपने इलेक्शन के लिए एक स्ट्रगल की थी कि बाय इलेक्शन जो है वो होना चाहिए, कैसे ही हालात क्यों ना हो, कैसा ही लॉ एंड ऑर्डर क्यों ना हो। और आपका हल्का भी बड़ा डिस्टर्ब हल्का था, जहाँ पे बड़ी सेक्टेरियन वायलेंस जो है वो पाई जाती है। अब हुकूमत पंजाब ने जो 2 नेशनल असम्बली के और 2 प्रोविंशियल असम्बली के इलेक्शंस को इल्तवा में डाला है, उसको पोस्टपोन करने की कोशिश कर रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर की पोजीशन पे। इसके बारे में एक आम तासर है कि हुकूमत पंजाब के एक्चुअल मोटिव जो हैं वो कुछ और हैं, लॉ एंड ऑर्डर की कंडीशन। आप इसे कैसे देख रहे हैं? देखिए जी, जब मेरे इलेक्शन की बात आई थी, मुझे याद है उस वक्त चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो चीफ मिनिस्टर थे, तो होम सेक्रेटरी पंजाब ने जाके कहा, एक लेटर लिखा कि जी क्योंकि हालात बड़े ख़राब हैं तो यहाँ इलेक्शन नहीं होना चाहिए। सो मैं अगेंस्ट दैट डिसीजन आई वेंट टू द हाई कोर्ट। मैंने कहा जी ये ऐसी बात नहीं है। मैं वहाँ पे पेश हुआ और मेरे जो लॉयर्स थे और हमने अपना केस प्लीड किया कि देखें जी पिछले 5-7 साल में वहाँ पे यस जंग बिल्कुल एक सेक्टेरियन हॉट पेट भी था, क्लैशेस होते रहे हैं, मासूम लोगों की जानें जाती रही हैं, सब कुछ होता रहा है, मगर पिछले चंद सालों में वहाँ कोई ऐसी सब्सटैंशियल किस्म की कोई कत्ल गारत नहीं हुई, कोई लोगों के सर नहीं उतरे, कोई बम धमाके नहीं हुए, कोई कर्फ्यू नहीं लगा। तो काइंडली मैं ये समझता हूँ कि हालात ठीक हैं। आप तो कोर्ट ने हमारे हक में, मेरे हक में फैसला दिया था, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के खिलाफ फैसला दिया था। एंड मुझे याद है उस वक्त मैं आज़ाद, उस वक्त मैं कंटेस्ट के लिए मैंने वो कागजात जमा करवाए थे। और अगर आपने उस वक्त ये पोजीशन ली थी तो मैं आपको बताता हूँ जी। और हमारा इलेक्शन हुआ। इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो थे उन्होंने बड़ा वाज़े जाके कोर्ट में कहा कि जनाब हम इलेक्शन कराने को तैयार हैं। ये जो है ये पुलिस का काम है कि लॉ एंड ऑर्डर को वहाँ पे क्या करना है और कैसे करना है। सो मैं ये समझता हूँ कि ये जो कहते हैं कि खत लिखा है फेडरल गवर्नमेंट ऐसे बंदों के पैर निकालती रहती है और लोगों को डराती रहती है। मैंने अभी आपको बताया कि मुझे भी प्राइम मिनिस्टर ने एक दिन इन पर्सन मुझे उन्होंने कहा कि यार तुम्हें भी पता नहीं शायद कोई बहुत बड़ा थ्रेट है तो लुक आफ्टर योर सेल्फ। ओके फाइन, ठीक है। इस मुल्क में सब्जी वाला खतरे में है, इस मुल्क में आपका चौकीदार बाहर खतरे में है, आपका ड्राइवर खतरे में है, स्कूल के बच्चे खतरे में है, ट्रैफिक वाला खतरे में है और पैकेट पे खड़ा हुआ सिपाही खतरे में, सब खतरे। तो लीडरान तो खतरे में है ही है। आप समझते हैं डॉक्टर साहब आप घर जाते हैं तो आप खतरे से बाहर हैं। तो ये विद ड्यू रिस्पेक्ट टू मियाँ साहब, जो मियाँ साहब के कुछ शायद चंद दोस्त हों, आई डोंट नो उन लोगों ने ये क्या किया। मैं ये समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी ने इनको ये ट्रैप करने की कोशिश की है और इनको जो है देखें ना, अब शेख रशीद साहब की अगर कल तक कोई ये मदद कर रहे हैं, नहीं मैं इसको मदद नहीं कहूंगा, मैं इसको मदद नहीं कहूंगा। ये जो आप कहते हैं ना गिलानी साहब ने, नहीं देखे ना, कल शेख रशीद साहब की कोई स्टैंडिंग नहीं थी। गिलानी साहब के मियां साहब ये तो आपको मैं अभी आपको कह रहा हूँ ना जी, एज एन इंडिपेंडेंट मैं बीच में आ जाता हूँ ना, मैं ना अवामी लीग से ताल्लुक है मेरा और ना नून लीग से, मैं एज एन इंडिपेंडेंट अभी बात करता हूँ कि कल अगर शेख रशीद साहब का साइज इतना था तो आज खामखा इतना हो गया। ऐसे ही खामखा उनको टीवी पे बोलने का मौका। खान साहब, ये जो इतना गैर मकबूल फैसला कर दिया है नवाज शरीफ साहब ने, उनको गलत मशवरा दिया गया है, कोई बिलीव भी नहीं कर रहा है एक्सप्लेनेशन के ऊपर, ये क्या, इसको क्या वजह है? लेट मी एक्सप्लेन द पोजीशन ऑफ द पंजाब गवर्नमेंट। उनकी एक क्वांड्री में थे कि अगर वो इन रिपोर्ट्स को टोटली डिसरिगार्ड करके अगर आगे निकल जाते तो कल खुदा न खास्ता को वाक़या हो जाता। तो जिस तरह श्रीलंकन टीम के वक्त कहा गया था कि जी रिपोर्ट की गई थी, एक्स्ट्रा क्यों नहीं मेजर्स लिए गए, तो जो उस वक्त की गवर्नमेंट थी उसको रिस्पॉन्सिबल ठहराया गया कि डिसरिगार्ड किया गया। तो इसलिए ये एक स्टेटमेंट हमारी तरफ से आ गई है कि जी भी हमने ये कहा है, लेकिन अगर हम इलेक्शन जो है वो लड़ना चाहते हैं, इलेक्शन करवाना चाहते हैं, और अगर तो मतलब उसका कोई हल क्यों नहीं निकालते जी, वो हल क्यों नहीं निकल आएगा। मेरा ख्याल है निकल आएगा। रैलीज का खतरा है ना उसमें, आप टेलीविजन को इन्वॉल्व कर सकते हैं, रेडियो को इन्वॉल्व। वो देखें, फर्ज करें मियां नवाज शरीफ साहब की जान को खुदा न खास्ता खतरा है, तो मेरा नहीं ख्याल कि मियां साहब की उस हल्के में उनकी जाने की जरूरत है। को मेरे जैसा वर्कर उनका जाके जलसे कर सकता है, और भी ज्यादा हैरान। हाँ, तो कोई और कर सकता है। पिंडी में जो है, पिंडी में इसीलिए ये बात ज्यादा अजीब है कि वो टेलीविजन पे भी खिताब कर सकते हैं, वहां नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि कल क्योंकि मुल्क के हालात इस किस्म के हैं कि बड़े लीडर हैं इसका ब्लेम जो है हमारे ऊपर, पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, ये आ सकता था कि ये 2-4 खुदा न खास्ता वाकयात हो जाते कि जी ISI ने भी इनको बताया था, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी इनको बताया था, IB वालों ने भी बताया था, और उसके बावजूद जो है इनको तो इलेक्शन लड़ने का पड़ा हुआ था। नहीं, मेरी बात सुने। मैं जाती तौर पे जो बात अहमद बिलाल महबूब साहब ने की, ये किया पॉलिटिकली स्पीकिंग, ये बात दुरुस्त जो कर रहे हैं। मैं एक सियासी वर्कर की हैसियत से,
لیکن میرا خیال ہے کہ وین یو آر ان پاور آپ کو سیاسی سوچ کے علاوہ کو تھوڑی سی ایڈمنسٹریٹو سوچ بھی جو ہے ساتھ کرنی پڑتی ہے، جس کی وجہ سے پنجاب حکومت کو یہ فیصلہ کرنا پڑا. ادروائز وی آر ایز کین ٹو کنٹیسٹ الیکشن ایز اینی ون ایلس. ایک لاسٹ کوسچن جو تھا اس ساری شروع کی ڈیبیٹ کا تھا کہ یہ پارلیمنٹ کس طرح سے فعال ہو سکتی ہے، لوگوں سے اپنی رسپیکٹ جو ہے وہ بنیادی طور پہ حاصل کر سکتی ہے، کیونکہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ تو اس موڈ میں ہی نہیں ہے کہ کوئی بھی چیز پہ ڈیلیور کرے یا اصولی موقف جو ہے وہ اختیار کرے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا کیری لوگر بل پہ آپ لوگ کوئی پوزیشن لیں گے؟ بالکل سب لیں گے. آپ مجھ سے شروع جی بالکل آپ سے شروع کریں. دیکھیں جی، کیری لوگر بل جو ہے کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے، ہم ایک فائنینشیل کرنچ میں ہیں، ہمیں پیسہ چاہیے. میں کوئی ایسی کوئی ایکسٹریمسٹ سوچ نہیں دینا چاہتا کہ نہیں یہ ہے وہ ہے، یہ سب ڈرامے ہیں. پیسے پہلے بھی لیتے رہے ہیں، ابھی بھی چاہیے اور آگے بھی چاہیے ہوں گے. وی نیڈ منی. آپ ذاتی طور پہ کیا پوزیشن لیں گے؟ مگر میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اتنی بے عزتی کے بعد اور اتنی ریسٹرکشنز کے بعد کہ جہاں ہماری فوج کے آفیسرز کی جو ہماری شان ہے اور ہمارا ایک مان ہے، ان آفیسرز کی پروموشنز بھی وہ مانیٹر کریں اور رپورٹ پہلے ہیلری کے پاس جائے. ہمارا نیوکلیئر پروگرام کی بھی رپورٹ جو ہے وہ ہیلری کے پاس جائے. ہمارے جو ہے انڈیا کے ساتھ ہم نے کس ڈسپلن میں بیہیو کرنا ہے وہ ان کے پاس جائے. افغانستان کے بارڈرز پہ ہم نے کیا کرنا ہے وہ رپورٹ ان کے پاس جائے. یہ تو پھر ہر کس کے اوپر جب رپورٹ جائے گی تو وہاں معاملہ ہماری ہر کس وہاں پھنسی پڑی ہوگی. آپ ہمیں اس طرح پابند کر کے، میں نے کل بھی ایک پروگرام میں کہا کہ باندھ کے مارنے والی بات ہے، اس طرح پابند کر کے یہ ہم ڈھول بجاتے پھریں کہ جی ہم نے بڑا کام کیا ہے، پہلی سویلین گورنمنٹ ہے جس کو اس قسم کی امداد اس طریقے سے مل رہی ہے. آئی تھنک اٹس شیمفل. اور اس کے اوپر ہمیں یہی پوزیشن لینی چاہیے، اور کم از کم میری ذاتی یہی پوزیشن ہے کہ پیسے تو ضرور چاہیے اور ہم پیسے ان سے نکالنے کی پوزیشن میں بھی ہیں. جو کام ہم ان کے لیے کر رہے ہیں وہ کیوں نہیں پیسے دیں گے؟ آپ کریکٹ کر دیجیے گا اگر میں غلط کہہ رہا ہوں کہ جب وہاں پہ یہ کہا گیا ہے کہ آئی ایم انڈیٹڈ ٹو یو، our future generations are indebted to you and my whole nation is indebted to you. تو اس کے بعد جو ہے میرے خیال ہے کہ نہ میں انڈیٹڈ ہوں، نہ میری فیوچر جنریشنز انڈیٹڈ ہیں، اور نہ میں چاہتا ہوں کہ میری قوم جو ہے پوزیشن کیا لیں گے؟ بتا رہا ہوں. اور اسمبلی میں کیا پوزیشن لیں گے؟ میں جو ادھر کا آپ کا خیال ہے میں اسمبلی میں جا کے مختلف پوزیشن. اگر پرائم منسٹر نے کل کہا ہے کہ ہم اس بل کو نہیں لے کے آئیں گے اسمبلی، لیکن ایک عرض پرائم منسٹر نہیں، لیکن یہ بل تو یہ پاکستان کا ہے نا. پاکستان نہیں آپ نے ایکسپٹ تو کرنا ہے نا سر، آپ نے ریجیکٹ کرنا ہے نا، یہ کوئی پریسیڈنس نہیں ہے. ہمارے پہ آپ کو کچھ نہیں کرنا، یہ کوئی ٹریٹی نہیں کرنا. لیکن میں عرض کروں ایک دوسرا پہلو آپ کے سامنے عرض کروں، یہ بل اس سے زیادہ کڑی شرائط کے ساتھ پچھلے 1.5 سال سے یا اس سے بھی زیادہ یو ایس کانگریس میں ہے. پہلے یہ ایک سیکنڈ احمد بلال، یہ مجھے بتائیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بل امریکہ کی حکومت بناتی ہے، آپ اس کو ایکسپٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ وہ آپ ایکسپٹ کریں گے تو وہ شروع ہوگا نا پروسیس. آپ ایکسپٹ نہیں کرتے تو نہیں شروع ہوگا. آپ کو آفر کریں گے امداد کی، آپ کے ہم نہیں لیتے، ختم ہوگی بات. بل تو ان کا ہے، انہوں نے پاس کیا ہے، آپ کو اپنے اس میں کیا پاس کرنا ہے؟ احمد بلال صاحب، آپ کی گورنمنٹ تو کہہ چکی ہے نا کہ ہم ویلکم کرتے ہیں، ہماری تو فیوچر جنریشن گورنمنٹ کو فیصلہ کرنا ہے نا، فیصلہ تو گورنمنٹ کو کرنا ہے. گورنمنٹ تو کر چکی ہے، اب تو مسئلہ آپ کے پارلیمنٹ کے پاس ہے. کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی حکومت تو وہاں ویلکم کر چکی ہے، وہ تو کہتی ہے ہم انڈیٹڈ ہیں، ہماری فیوچر جنریشن. عرض یہ کرنا چاہتا ہوں اب ان لوگوں کے اوپر ہے، اب ان کے اوپر ہے خواجہ صاحب سے اور ان کے. پارلیمنٹ بحث کرتی ہے، فیصلے تو ایڈمنسٹریشن کرتی ہے نا، ایگزیکٹو نے کرنے ہیں نا، جس کے پاس میجورٹی کا کانفیڈنس ہے. لیکن میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اب یہ بل جب پاس ہو گیا ہے تو ہم سب بحث کر رہے ہیں. ہمارا میڈیا، ہماری پولیٹیکل پارٹیز، ہمارے پارلیمنٹیرین اور سول سوسائٹی، ہم پچھلے 1.5 سال سے اس کے اوپر یو ایس کانگریس میں ہے، اور اس وقت ہم اس پہ پازیٹیو ابھی بھی نہ کریں بحث اس پہ. نہیں کریں، لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ بات ایک شو کرتی ہے کہ ہم کس قدر اپنے معاملے کے بارے میں ایپتھی کا شکار ہے. اب ہم کر رہے ہیں، جب کو پاس ہو گیا اس وقت ہم کر سکتے تھے اور اسے چینج کروا سکتے تھے. نہ پولیٹیکل پارٹیوں نے غور کیا، نہ ہماری پارلیمنٹ نے غور کیا، نہ سول سوسائٹی نے، نہ میڈیا نے. حالانکہ یہ بل اسی ویب سائٹ پہ لگا ہوا تھا جس سے اب ڈاؤن لوڈ کر کے. اچھا، وقت ہمارا جو ہے بالکل ختم ہو گیا. احمد بلال صاحب، گورنمنٹ اس سے پہلے بھاگ چکی ہے. کل پرائم منسٹر نے کہا کہ ہم اسے پارلیمنٹ میں نہیں لے کے آئیں گے فار ڈسکشن. آپ کی کیپیبلٹی ہے کہ آپ اس کو پارلیمنٹ میں ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کی مخالفت کریں گے اور پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کریں گے اور ٹکا کے کریں گے. اچھا، اور ٹکا کے کریں گے. آپ کو آپ لفظ خان صاحب آپ کا، شیخ صاحب آپ کا، احمد بلال آپ کا بہت شکریہ. ہمارا وقت جو ہے ختم. ناظرین، بنیادی بحث یہ ہے کہ پارلیمنٹ نے اگر اپنی ریسپیکٹ حاصل کرنی ہے پاکستان کے لوگوں کے سامنے تو پارلیمنٹ کو، پاکستان کی پارلیمنٹ کو ایک فعال، ایک فنکشنل ادارہ بن کے لوگوں کے سامنے آنا ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ پارلیمنٹ اپنا رول ادا کرے گی. یہی پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ پارلیمنٹ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.